प्राइवेट ही चल रहे हैं, सरकारी लेवल पे तो है ही कुछ नहीं। और जब 30, 40, 50 हजार लोगों की तालीम, उनका खुराक, उनका खाना, या लाखों में लोगों के खाना पीना, तालीम, खुराक एक रात ओवरनाइट बंद कर दिया जाएगा तो माशरे में बड़ी तकलीफ होती है। लेकिन इस बात को बड़ी शिद्दत से महसूस किया गया है मजहबी और सियासी जमातों में, और अल्हम्दुलिल्लाह हमें फीडबैक यही है कि पार्लियामेंट का इजलास अगले 3-4 दिन में हो रहा है और इस बात पर आवाज उठाई जाएगी शिद्दत से कि ये क्यों किया गया है बगैर सबूत के। क्योंकि बात यह है कि कोई सबूत नहीं है अभी तक, और हुकूमत का यहाँ पे किरदार बहुत अहम आ जाता है कि अपने ही लोगों को, अपने ही शहरियों को बगैर सबूत के, खास तौर पर जब हुकूमत का ये किरदार सामने आता है कि उन्होंने जमात दावा पर पाबंदी भी खुद लगवाई है जी। ये बड़ी शर्मनाक बात है। तो ये बहुत ही शर्मनाक बात है कि हम किससे शिकायत करें सर लिहाजा। और अब कॉन्फ्रंटेशन जो है बिटवीन द नेशन, कौम में हुकूमत में फासले बढ़ गए हैं, कॉन्फ्रंटेशन बढ़ रही है। इस हुकूमत के मुस्तकबिल तो मुझे बिल्कुल तारीख नजर आता है जी। जैसा किस तरह ये जा रहे हैं जी जी। जैसा मेरे पास एक हमारे मेहमान भी हैं यहाँ पर, और एक हमारे एक बहुत मशहूर शायर यहाँ शिकागो में मुकीम थे, उनका कुछ वर्षों पहले इंतकाल हो गया, ख्वाजा रियाजुद्दीन अतश साहब। उनके साहबजादे मेरे साथ वो मेरी वाइफ के रिश्तेदार भी होते हैं। हाँ, वो अभी हम पर ये उक़दा खुला है, और इसमें वो यहाँ आज दुबई या कुवैत से, दुबई से आप आए हुए, बहरीन से आए हुए, और हमें बिल्कुल ये इत्तेफाक ही है कि आप दोनों हजरात से इस वक्त हम मुखातिब हैं। वो यहाँ स्टूडियो में बैठे हैं। शर्फ आप नवेद आपको कहते हैं गालिबन, और शर्फ ख्वाजा नाम है। ये सवाल करना चाह रहे हैं, चले आप तो ये तो सारी खुदाई एक तरफ वाली बात हो गई है भाई। एक तरफ है जी हाँ, वही तो मैंने कहा कि सारी खुदाई एक तरफ, जोरू का भाई एक तरफ। जैद भाई अस्सलाम वालेकुम। आपसे वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? खैरियत अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे गुफ्तगू यूं होनी थी। मेरा सवाल ये है जैद भाई कि आप चूंकि मीडिया से आपका ताल्लुक है, जब भी कोई इस किस्म का वाकया होता है दहशतगर्दी का, तो इंडिया जो है, इंडिया में अगर कोई भी हो, छोटा या बड़ा वाकया, इंडिया देर नहीं लगाता है और फौरन पाकिस्तान पे इल्जाम लगा देता है। हमारे अंदर क्या ऐसी कमजोरी है हमारी मीडिया में कि हम फौरी तौर पे इंडिया पे इल्जाम साफ तौर पे नहीं लगाते, जबकि वाज़ेह तौर पे इंडिया का हाथ होता है इन तमाम वाक़यात में जो पाकिस्तान में पेश आते हैं। और ये एक मुकाबला है जो कि हम बज़ाहिर साफ नजर आता है ये इंटेलिजेंस एजेंसीज के दरमियान कि अगर आप 6 महीने की प्लानिंग के बाद एक धमाका हमारे यहाँ करते हैं तो हम देखिए आपसे बहुत बेहतर हैं, हम दूसरे ही रोज कर सकते हैं आपके यहाँ। तो क्यों नहीं पाकिस्तान वाज़ेह तौर पे इल्जाम लगाता है फौरी तौर पे, पाकिस्तानी मीडिया? असल में बात यही है भैया कि ये उनका मीडिया, हमें मानना पड़ेगा कि बहुत ज्यादा पेनिट्रेशन है उसके अंदर उनकी गवर्नमेंट पॉलिसीज की। वो अपनी फॉरेन पॉलिसी के एक ऑर्गन के तौर पर काम करते हैं, एक फोर्थ पिलर के तौर पर काम करते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारा मीडिया फोर्थ पिलर नहीं है, फिफ्थ कॉलम है जी। और इस कदर मुंतशिर है और इसके अंदर इतनी हैवी पेनिट्रेशन हो चुकी है, इतनी हैवी इन्वेस्टमेंट हो चुकी है बाहर वाले वॉइस ऑफ अमेरिका की या इंडियन एसेट्स की, कि और पाकिस्तान हुकूमत तो जैसी हमारी है वो सामने है। माफ कीजिए, हमारे यहाँ यही दिक्कत होती है। मीडिया इल्जाम नहीं लगाता है, हुकूमत क्यों नहीं लगाती है इल्जाम? ये है मेरा सवाल। यही मैं अर्ज कर रहा हूँ आपको ना कि हुकूमत की पॉलिसी तो हमेशा खौफ और एहसास कंपनी पे मुब्तला रहती है। कौम की इज्जत और आबरू और गैरत की मुहाफिज हुकूमतें तो हमारे यहाँ ही नहीं है। हमारे यहाँ यही दिक्कत है। और यकीन कीजिए कि जब हमने दिफा करना शुरू किया तो हम पर पाबंदी लगा दी गई। हालांकि हम हुकूमत वक्त के खिलाफ बात नहीं कर रहे थे, इंडिया के खिलाफ बात कर रहे थे। भाई ख्वाजा रियाजुद्दीन अतश साहब का एक शेर मैं पढ़ दूं, ख्याल शायर मशरिक अभी है हुस्न ख्याल, अभी तो तशने ताबीर रमज ख्वाब भी है। तो वो ये बात यही है कि अभी वो जो आप बात कर रहे हैं, अच्छी गवर्नमेंट और या वैसे लोग कि जो बेगर्ज हों, जो सेल्फलेस हों, जो मुहिब्बे वतन हों, जो ऐसे हों कि वो अपने अवाम के, अल्लाह के और उसके बताए हुए उसूलों के मेयार पर पूरे उतरे, ये लोग आएंगे कहाँ से? सवाल ये पैदा होता है जैद भाई। आप अकेले अगर वो नक्कार खाने में तूती की आवाज की तरह कोई एक आध आदमी अगर बोल रहा हो तो पूरा नक्कार खाना तो बिगड़ा हुआ ही है ना साहब? नहीं भैया, अल्लाह का बहुत फजल है, हम बहुत ज्यादा पुरुमीद हैं। जी जी। ज्यादा माहौल बिगड़ा हुआ नहीं है। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अजान हमारी इतने अरसे से चल रही है, एक बहुत बड़ा ताकतवर तबका पैदा पाकिस्तान में भी हो गया, एस्टेब्लिशमेंट में भी, ब्यूरोक्रेसी में भी, मीडिया में भी।
اور نوجوانوں میں خاص طور پہ سیاسی جماعتیں ہماری بات سن رہی ہیں. اب پوری دنیا میں ماشاءاللہ پاکستانی جو درد محبت پیار رکھنے والے ہیں اس ملک کے ساتھ وہ آمادہ ہیں اس ملک کی خاطر واپس آنے کے لیے کہ ذرا سا ان کو یہاں پہ کوئی اشارہ مل جائے کہ یہاں پہ آ کے کوئی جگہ ان کے پاس ہو کام کرنے کے لیے. حالات بالکل مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اللہ کے فضل سے یہ حکومت اگر فتنے برپا کر رہی ہے، یہ حکومت ہمیں معلوم ہے کہ پلانٹڈ ہے، باہر سے لائی گئی ہے، ہم نے اس پہ کثرت سے پروگرام کیے ہیں، مگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں، فوج میں، میڈیا میں، علماء میں، دانشوروں میں ماشاءاللہ طبقہ پیدا ہو رہا ہے. یہ جنگ ہے، جنگ چلتی رہے گی. ہم جب تک ایک اسلامی زید بھائی بوسٹن سے پناہ نہیں چھوڑے گا. جی عاقل سجاد بوسٹن سے کا سوال کریں. جی السلام علیکم. میرا ایک سوال یہ تھا کہ یہ جس طرح ابھی انڈیا نے بڑا ایک پروپیگنڈا کیا کہ وہ ایک بندے کو ہم نے پکڑا، اس نے یہ کنفیشن کیا وغیرہ وغیرہ، جو انہوں نے پوری ایک کہانی ساری دنیا کے سامنے بڑی اگریسولی پیش کی. تو انڈیا جو اگر بلوچستان میں یا ہمارے جو ٹرائبل ایریاز میں چیزیں کر رہا ہے تو اس کا ہم کیوں نہیں کسی کو مطلب کیا کسی کو ہم پکڑ نہیں سکے؟ ہمارے مطلب اگر کسی کو پکڑ کے میڈیا کے سامنے اس طرح پیش کیا جاتا، چلے یہ حکومت تو ہے پر پچھلی حکومت کے دور میں بھی اس طرح کی کوئی کارروائی نہیں ہوئی کہ کسی انڈیا کے اگر کوئی بندہ انوالوڈ ہو تو اس کو پکڑ کے میڈیا کے سامنے اگریسولی پیش کیا جائے، تو یہ کیوں نہیں ہم کر سکے؟ ٹھیک عاقل، ذرا ایک اور کالر مجھے لینا ہے کانفرنس پہ. تھینک یو. جواب دیجیے زید بھائی. جی بھیا آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. انفیکٹ ہمارا سب سے زیادہ احتجاج اسی بات کے اوپر ہے حکومتی اداروں کہ آپ لوگ جو انڈین ایسٹ پکڑتے ہو، جو ثبوت آپ کے پاس ہوتے ہیں، آپ ان کو سامنے میڈیا پر کیوں نہیں لے کر آتے؟ ان کا آرگومنٹ یہی ہوتا تھا کہ پچھلے سال 1.5 سال 2 سال سے ان کے آرگومنٹ یہی چل رہے ہیں کہ صاحب انڈیا کے ساتھ CBMs ہیں، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہو رہے ہیں، ایک پیس معاملہ چل رہا ہے، وہ خراب ہو جائے گا. یعنی ٹو بی آنےسٹ ہماری پرابلم صرف عزت نفس اور خودی اور غیرت کی ہے اور کوئی ایشوز انوالو نہیں. جو باقی ہمارے پاس ثبوت بھی ہیں جو اب باقی نہیں رہا ہے. ہلو زید بھائی یہی بات تو پیدا کرنی ہے. اچھا یہی ضرورت تو پیدا کرنی ہے. ہمارا کوئی ایشو نہیں ہے. اچھا ایک اور کالر زید بھائی، ایک اور کالر ہے. جی السلام علیکم. ہیلو. جی وعلیکم السلام. جی صاحب آپ سوال پوچھیے. جی السلام علیکم. میں جیت خان بات کر رہا تھا. مجھے وعلیکم السلام. جی بولیے خان صاحب. یہ مسئلہ یہی ہے کہ جو ہے جو چیز آج سے سپٹمبر 11 میں یہاں پر ہوئی ہے، میڈیا کا جو ہے زور حکومت میں رہا ہے، اسی طرح جو ہے میڈیا ہندوستان میں بھی وہی چیز چل رہی ہے. جو چیز حکومت چاہتی ہے، حکومت کے بعض نمائندے بس وہی چیز چل رہی ہے. صاحب آج جو صرف 200 آدمی مرے، جب 7,000 آدمیوں کو جلایا گیا گجرات میں، جب وہ میڈیا کہاں گئی تھی؟ جی بالکل. تھینک یو. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہاں صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. گجرات میں اتنے 1000 آدمیوں کو جلایا، ابھی کئی ہزار عیسائیوں کو جلا کے مار دیا. اور اس کے ساتھ جو حشر ہو رہا ہے، دلتوں شودروں کے ساتھ جو ہو رہا ہے، یہ سارے ایشوز کم از کم اب کچھ سیگمنٹ پاکستانی میڈیا کا کھولنا شروع ہوا ہے. لیکن میڈیا میں بھی ہمارے ابھی بہت کمی ہے. ہم کو اس کو نیشنل لیول پر کرنا ہے، لیکن جب تک حکومت تعاون نہیں کرے دقت ہوتی ہے. زید صاحب ایک بات اور بھی، کل بہت سے لوگوں کا اپنا خیال ہے کہ پاکستان کی جو فوج ہے اور خاص طور پہ ISI، ان کا کردار بڑا مشکوک رہا ہے اور پاکستان میں بھی کافی لوگ اس کے بارے میں چیمے گوئیاں کرتے رہتے ہیں. اور مگر آپ کی طرف سے بڑی مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہیں ان کی وکالت کرتے ہیں. بنگلہ دیش کے معاملہ ہو یا کراچی پہ ظلم ہو، فوجیوں کا اور ISI کا کافی انوالومنٹ ہے. اس سے آپ انکار کرتے ہیں کیا؟ ویسا بھی حسیب خان صاحب ہمارے کو ہوسٹ ہیں، ان کا سوال اگر جواب دیے. جی ماشاء اللہ، میں یہ کہہ رہا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان کے داخلی معاملات کے اندر ہماری فوج اور ہماری ایجنسیز کا دخل ہے، لیکن ان کا احتساب ہم خود کریں گے. ان کا احتساب اگر کرنا ہے تو ہم CIA یا را کے کہنے پر نہیں کریں گے. دیکھیے جب آپ ایک بڑا کھیل دیکھتے ہیں کہ جب اسرائیلیوں کا، امریکنز کا اور انڈینز کا پلان یہ ہے کہ ISI کو ڈسمنٹل کر دیا جائے، اس کو توڑ کر ختم کر دیا جائے، تو پھر ہم ریزسٹ کرتے ہیں. جب ان کا گیم پلان یہ ہے کہ پاکستان سے ایٹمی اثاثے لے لیے جائیں تو ہم ریزسٹ کریں گے.
डॉक्टर ए.क्यू. खान पर करप्शन का इल्जाम लगा, सही है गलत है वो हम खुद फैसला करेंगे। किसी IAEA को इजाजत नहीं देंगे कि आके डॉक्टर ए.क्यू. खान से बात करे। तो सिर्फ इतना है। मगर जैद भाई, आपने कहा है कि खुद फैसला करेंगे, वो कब वक्त आएगा जब